Assalamu alaikum, dear students, class 8th subject English. Students, आज हम एक शॉर्ट स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं। द अनथैंकफुल मैन। शॉर्ट स्टोरी का नाम क्या है? द अनथैंकफुल मैन। फर्स्ट हम देखेंगे कि शॉर्ट स्टोरी हम किसको बोलते हैं। इंग्लिश में हम शॉर्ट स्टोरीज किसको बोलते हैं? A short story is a written work but usually under 1000 words। जो ये शॉर्ट स्टोरी होती है ये एक रिटन वर्क होती है, इसमें तकरीबन 10,000 तक वर्ड्स होते हैं, ज़्यादा लंबी नहीं होती है, इसलिए इसको हम शॉर्ट स्टोरी ही बोलते हैं। इट हैज़ fewer characters than a complete स्टोरी। जो इस शॉर्ट स्टोरी होती है इसका दूसरा जो कैरेक्टर होता है इसमें थोड़े से जो होते हैं कैरेक्टर जो होते हैं थोड़े से ही होते हैं, ज़्यादा नहीं होते। एंड द प्लॉट इज़ यूजुअली कंप्लीटेड विद इन ए फ्यू पेजेस। जो इसका माखज़ होता है, प्लॉट जो होता है, ये 2-3 पेजों में इसको कंप्लीट किया जाता है। इन एडिशन ए शॉर्ट स्टोरी इज़ अ वर्क ऑफ प्रोज fiction that is long enough for an average reader to finish in one sitting rather than several, as the longer novel or novella normally takes। जो ये शॉर्ट स्टोरी होती है इसको एक एवरेज रीडर जो होता है वो इसको एक ही बार पढ़ के ख़त्म कर देता है। समझ आया वहाँ इनकी शॉर्ट स्टोरी इसी वर्ड कि आखिर उस एवरेज रीडर आश सही कत एके साथ बिहित घंटस 2 घंटन मज खत्म कर अच्छन तूता टाइम लगा कहीं अच्छ वननी तव शॉर्ट। अगर इस नावल वो नावल किताब तथ लगा अड़न लगा रेत अड़न लगा 10 अज नावल बज आसान इट टेक्स मच टाइम, यानी कि 6 months ते 4 months ते अकिस नावल पढ़नस मज लगा कंप्लीट करनस मज। सो आज की जो हमारी जो शॉर्ट स्टोरी है वो है द अनथैंकफुल मैन। द अनथैंकफुल मैन ये एक एहसान फरामोश इंसान के बारे में कही गई है ये कहानी। इसमें जो है मेन कैरेक्टर इसमें 2 मैन्स हैं, 2 आदमी हैं, और टाइगर मंकी है और स्नेक्स। ये कुछ चीज़ें इसमें हैं जिनके बारे में ये शॉर्ट स्टोरी कही गई है। लेट्स स्टार्ट। सो ओपन पेज नंबर 78 ऑफ योर टेक्स्ट बुक। करो से गोबरो 78 पेज नंबर फाइने टेक्स्ट बुक इस पढ़ो ये शॉर्ट स्टोरी द अनथैंकफुल मैन। द अनथैंकफुल मैन एक एहसान फरामोश या नाशुक्र गुजार आदमी। This is a story about thanklessness. Raman, a poor man in the story, is a helpful person. जो ये कहानी है ये एक एहसान फरामोशी के बारे में है या नाशुक्री के बारे में। रमन जो इसका मेन कैरेक्टर है वो है रमन, पुअर मैन। रमन जो होता है एक गरीब आदमी होता है। इस कहानी में क्या है, ये एक हेल्पफुल आदमी है। क्या है? गरीब होने के साथ साथ ये एक हेल्पफुल आदमी भी है। ही हेल्प्स द टाइगर। ये किसकी मदद करता है? टाइगर की, द मंकी एंड द गोल्ड स्मिथ। और एक बंदर की और एक सोनार की, इन तीनों की ये मदद करता है। द टाइगर एंड द मंकी प्रूव टू बी थैंकफुल क्रिएचर्स while as the goldsmith makes a brazen show of his thanklessness and deceit। जो हम देखते हैं जो टाइगर और मंकी होता है वो अपने आप को साबित करते हैं, वो थैंकफुल होते हैं, यानी कि वो शुक्रगुजार रहते हैं इसके, किसके? रमन के वो शुक्रगुजार रहते हैं। इसके बजाय हम गोल्ड स्मिथ अगर हम उसका जब इस स्टोरी में पढ़ते हैं तो उसका जो
نظریہ ہوتا ہے وہ کچھ الگ سا ہوتا ہے، وہ ایک تھینک لیسنس اینڈ ڈسڈ پرسن اس سٹوری میں دیکھا گیا ہے. وہ ایک ناشکر گزار اور ڈسڈ یعنی کہ دھوکہ دینے والا پرسن ہے. ریڈ دا اسٹوری اینڈ فائنڈ آؤٹ دا مورل آف دا اسٹوری. ہمیں اب یہ اسٹوری پڑھنی ہے اور اس کا مورل ہمیں دیکھنا ہے، یہ کیا ہمیں نصیحت کرتی ہے یہ کہانی. اس کہانی کے پڑھنے سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے. رمن واز اے پور برہمن who lived with his wife on the outskirts of a small town. جو رمن ہوتا ہے یہ ایک پور برہمن آدمی ہے، یہ اپنے بیوی کے ساتھ یہ ایک قصبے کے نزدیک ہی گاؤں میں رہتا ہے. He was so poor that he and his wife had to remain hungry for days together. یہ اتنا غریب آدمی تھا بیچارہ، اس کو اور اس کی بیوی کو بہت دنوں تک فاقہ ہی رہنا پڑتا تھا. اتنی یہ غریب تھے، ان کو کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوتا تھا. His wife was fed up with their poverty. جو اس کی بیوی تھی وہ کیا، وہ اسے تنگ آ گئی تھی اپنی غریبی سے. One day she said to her husband, why don't you go to the nearby town and seek some job. ایک دن اس کی بیوی نے اسے بولا کہ آپ یہ جو ہمارے نزدیک میں یہ قصبہ ہے آپ وہاں کیوں نہیں جاتے ہو، کچھ کام وہاں کرتے تو ہم اپنا گزارا کرتے. Raman liked the idea and decided to go to a nearby town to look for a job. رمن کو جو ہے اس کا یہ مشورہ جو ہے وہ اس کو پسند آ گیا، تو اس نے اب کہا کہ اب میں جاؤں گا جو قصبہ ان کے نزدیک میں ہی تھا وہاں میں جاؤں گا، وہاں میں کچھ کام شام ڈھونڈوں گا اور پیسے کماؤں گا. On his way he had to pass through a forest. مگر ماجرا یہ تھا کہ اس قصبے تک پہنچنے کے لیے جو رمن کو ایک جنگل سے گزرنا تھا، ایک فارسٹ جو ہوتا ہے اس کے بیچ میں سے جانا تھا، پھر یہ قصبہ جو ہے وہ تھا وہاں پر وہ وہاں پہنچ سکتا تھا. بٹ ہی واز ٹائرڈ اینڈ ہنگری. مگر وہ کیا بیچارہ جنگل میں چلتے چلتے وہ تھک گیا اور اس کو بھوک بھی لگ گئی. He gathered some wild fruit and sat down by a well to eat it. اس نے کیا کیا کہ اس نے کچھ جنگل کے جو میوے ہوتے ہیں وہی اس نے جمع کر کے لائے. اب وہ بیچارہ وہاں پر ایک جو کنواں تھا، اس کو راستے میں ایک کنواں تھا تو وہ اسی کنویں کے ساتھ بیٹھ گیا اور یہ کھانے لگا. بٹ جسٹ لیکن کیا ہوا، جسٹ دین ہی ہیئرڈ سم وائسز. کچھ ہی دیر میں اس نے کیا، کچھ آوازیں اس نے سنی. دا وائسز وائر کمنگ فرام دا ویل. جو یہ آوازیں تھی یہ کہاں سے اس نے سنی، یہ کہاں سے آ رہی تھی، یہ اسی کنویں سے آ رہی تھی. He was surprised to hear the voices coming from the well. وہ بیچارہ حیران ہو گیا کہ اس کنویں سے کیسے یہ آوازیں آ رہی ہے. He peeped into the well. اس نے دیکھا، اس نے جا کے دیکھا ادھر کنویں کی طرف نیچے دیکھا. To his surprise وہ بیچارہ حیران ہو گیا. اس نے کیا دیکھا، He saw a tiger. اس نے ایک ٹائیگر دیکھا. A monkey اور ایک بندر. A snake اور ایک سانپ. And a man in the well. کون کون سے دیکھے، پہلے اس نے ٹائیگر دیکھا، وہ پھر اس نے مونکی دیکھا، پھر سنیک دیکھا اور اس کے بعد اس نے ایک آدمی دیکھا جو کہاں گر پڑا تھا. یہ سب کہاں تھے، یہ سب کنویں میں تھے. The tiger saw him and said. جو ہی ٹائیگر نے اسے دیکھا ٹائیگر نے بولا، Sir, kindly help me out of the well. سر جناب مہربانی کر کے مجھے اس کنویں سے باہر نکلنے میں مدد کیجیے، مجھے اس کنویں سے نکالے.
I will be ever grateful to you for that kind action. टाइगर क्या बोल रहा है उसे कि मैं हमेशा हमेशा आपका शुक्रगुजार रहूँगा इस काम के लिए, इस मदद के लिए जो आप मुझे इस कुएं से बाहर निकालने में जो मदद करोगे, मैं ज़िंदगी भर आपका एहसानमंद रहूँगा। ओके, इसके बाद हम कल इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे in the next video. In tomorrow inshallah we will continue this topic. Firstly आपको जो मैंने जो इस शॉर्ट स्टोरी के बारे में बताया वो आप अच्छे से लर्न करेंगे और इसमें जो भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स होगा उसको आप अंडरलाइन करके हम उनकी जो मीनिंग्स हैं वो आपको बाद में समझाएंगे। ओके, थैंक यू, टेक केयर।